अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह ताला दुरूद बेशुमार दुरूद मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। दोस्तों, आज की अपडेट इंतहाई ज़रूरी थी, इसीलिए मैंने इखलाक खान स्वाति साहब को कहा कि जनाब बिस्तरा छोड़ें, मौसम ठंडा है, मुझे पता है कि आप मज़े ले रहे हैं, लेकिन आप उठें और हमारे हज़ारों लाखों देखने वाले जो उनसे हैं उनको ताज़ा तरीन अपडेट फराहम करें कि जो वावेला मचा हुआ है कि नारान नहीं आ सकते, और नारान आएंगे तो पता नहीं क्या होगा। सोशल मीडिया पे यार बात सही किया करें। इस बात के लिए तो मैं किसी को क्या कहूँ, मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन कुछ हमारे रिश्तेदार दोस्त हैं जो कि गलत बयानी करते हैं, जिसकी वजह से काम खराब होता है। रियलिटी आप दिखाएं, और हमारा काम जो सा है वो एग्जैक्ट रिपोर्टिंग ये करना है कि इस वक्त क्या हालात हैं। हमें ये नहीं कहना किसी को आए, कहना कि आ जाओ भाई जल्दी जल्दी पहुंचो, और ये भी नहीं कहना कि ना आए। हमारा काम सिर्फ ये है कि हम बताएं कि इस वक्त सूरत हाल क्या है। इस वक्त की सूरत हाल, ताज़ा सूरत हाल 22 जुलाई अब से ठीक 20 मिनट पहले की। और ये नारान से आगे सोच का वो मुकाम जहाँ पर लैंडस्लाइड हुई थी, ऊपर से ये पत्थर और पहाड़ समझ लें कि सिरक कर नीचे आया हुआ था या पत्थर आया था, जो भी आप कहें। हालांकि ये मड स्लाइडिंग थी, यानी कि कीचड़ की एक स्लाइड थी जो कि साथ पत्थरों को भी लेके आई थी, और कितनी ज़्यादा थी इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि अब रोड निकली है और ये कई फुट तक आई थी। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उस टाइम पे कोई इतनी ज़्यादा ट्रैफिक नहीं थी कि यहाँ पर कोई ट्रैफिक खड़ी होती है और ऊपर से लैंडस्लाइड आ जाती, गाड़ियाँ इसके बीच के साथ में आ जाती, या कोई कैजुअल्टी होती या डैमेजिंग होती, ऐसा कुछ भी नहीं है। और ऐसे के लिए जब भी बारिश का फ्लो दूर साइडों से तेज़ होता है तो इंतज़ामिया मुतहर्रिक होती है, और इंतज़ामिया मना भी करती है कि बराए मेहरबानी आप यहाँ से ना गुजरने को मसला मसाइल हो सकता है। तो जब मना किया जाए तब रुक जाना चाहिए, ठहर जाना चाहिए, तब ऐसी कोई एक्टिविटी नहीं करनी चाहिए कि जो कि आपके लिए नुकसानदेह हो। तो ये तो ऐसा यहाँ से ये नाला फिबरा आया और इस रोड के ऊपर आ गया, जो कि एक कॉमन सी बात है। और इन हिल एरियाज में कब कहाँ क्या हो जाए इस बात का कुछ नहीं कहा जा सकता। कुछ लोग पूछते हैं जी कि क्या सेफ है, हम कैसे सेफेस्ट तरीके से यहाँ से गुजर सकते हैं या जा सकते हैं। तो जनाब बात यह है कि सेफेस्ट रास्ता कोई भी नहीं होता है। कब कहाँ क्या हो जाए, कोई पहाड़ सरक जाए, कोई कुछ चीज़ हो जाए, तो कोई क्या कहा जा सकता है। आप यकीन करें कि आज पे ऐसे ऐसे दिन भी लैंडस्लाइड हुई है, जब बारिश हुई नहीं वैसे ही लैंडस्लाइड हो जाए। वो पहाड़ है और पत्थर हैं, जब सिरक जाए। और कभी कभार इतनी तेज़ बारिश होती है और कुछ नहीं होता है। लिहाजा इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि यहाँ से गाड़ियाँ गुजर रही हैं, और हम साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कल की क्या सिचुएशन थी और ट्रैफिक क्यों ब्लॉक। कल एक मैंने देखी सोशल मीडिया पे एक पोस्ट, वो जी यहाँ ना आए जी, पता नहीं क्या हो गया जी, ट्रैफिक की लंबी लाइनें हैं, सब कुछ है। कल हमारे पास भी वीडियो क्लिपिंग आई थी, लेकिन हम नहीं पोस्ट कर सके थे। उसकी वजह ये थी कि हमारे पास वो इतना मटेरियल नहीं था कि हम आपके सामने शेयर कर सकें। लेकिन रोड ब्लॉकेज एक अलग चीज़ है, और उसकी वजह ये काम हो रहा है, इंतज़ामिया लगी हुई है कि इस रोड को दोबारा से बहाल कर दिया जाए। तो ऐसे में फिर एक साइड की ट्रैफिक ब्लॉक करके एक साइड की ट्रैफिक चलाई जा रही थी, जिसकी वजह से कुछ देर के लिए लाने लगी थी। अदरवाइज ऐसा सच सीन कोई नहीं था। ये कल के मनादर है जो कि हम आपके सामने रख रहे हैं कि जब ये एक साइड से ही देखिए ट्रैफिक जा रही है, एक साइड से आ रही है, और कुछ लाइनें भी लंबी इसलिए लगी हुई थी कि साथ साथ इस पानी को और कीचड़ को निकाला जा रहा था, इस मड स्लाइड को हटाया जा रहा था, ताकि रोड क्लियर करके बआसानी हर किस्म की ट्रैफिक को गुजारा जा सके। और ये सामने देखें, इखलाक खान स्वाति साहब इशारा भी कर रहे हैं कि यहाँ से ऊपर से ये सारा मसला हुआ, और वहाँ से ये जो नीचे पत्थर आए, ये सारी उसकी निशानदेही करें। अभी उनकी ज़ुबानी भी सुनेंगे कि वो हमें वहाँ से क्या बता रहे हैं, क्या एग्जैक्ट सिनेरियो, फिर आगे चलकर आगे मौसम की सूरत हाल और क्या नारान आना चाहिए नहीं आना चाहिए, उसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वादिया नारान से मैं हूँ इखलाक खान स्वाति, और आज है 22 जुलाई 2026 और इस वक्त मैं सहोज के मकाम के ऊपर मौजूद हूँ जहाँ पर लैंड स्लाइडिंग हुई थी। तो सीन कुछ ऐसे हैं कि इस वक्त दोनों तरफ से ट्रैफिक बहाल है और बेहतरीन बहाल है। पहले पानी जो है ना वो बहुत ज़्यादा हुआ करता था, लेकिन अभी पानी जो है ना वो तालाब में कम है रोड के ऊपर, और रोड जो है ना वो स्टिल नज़र आ रहा है। वीडियो में मैं आपको क्लिप्स दिखा दूँगा। बाकी आज का जो है ना वेदर जो है ना वो मिक्स है, सनी भी है और क्लाउडी भी है। थोड़ी देर धूप निकलती है, फिर जो है ना वो क्लाउडी हो जाता है। तो हालात वाक़यात ऐसे हैं। बाकी आप ट्रैवल कर सकते हैं नारान की तरफ मुकम्मल इन्फॉर्मेशन के साथ।
اور مکمل اپڈیٹ کے ساتھ. اسی طرح جب بھی آئیے گا ناران میں روم بکنگ کروا کے آئیں, مجھ سے بھی کروا سکتے ہیں, ملک صاحب سے بھی رابطہ آپ کر سکتے ہیں. باقی آپ کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے ہو تو کانٹیکٹ کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. یہ دیکھیں جی کام لگا ہوا اور جوش و خروش سے لگا ہوا ہے. ڈیلی اپڈیٹ کرنے کی مطلب ہی یہی ہے کہ یار ناران اوپن ہے اور چل رہا ہے. کل بھی میں 2-3 بندوں کی ویڈیوز دیکھ رہا تھا جو غلط مطلب کر رہے تھے یار کہ ناران بند ہے اور لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے, ٹریفک جام ہے. تو اس ٹائم دیکھیں نو ٹریفک, اونلی جو ہے نا ورکنگ اور ٹریفک بحال ہے. ہم اگلی طرف سے جا رہے ہیں, پچھلی کی طرف سے جو ہے نا گاڑیاں کراس کر رہی ہیں. تو موجودہ حالات کچھ ایسے ہیں جو آپ دیکھ پا رہے ہیں. خیر میں دونوں طرف سے, پہلے میں اس طرف سے ویڈیو بناتا تھا, میں نے آج بولا کہ دونوں طرف سے جو ہے نا آپ کو ویڈیو میں دکھایا جائے کہ کیا کچھ حالات و واقعات ہیں. اسٹل ورکنگ جاری ہے اور ہو رہی ہے. 1% جو ہے نا وہ ایک گاڑی گزر سکتی ہے سکون سے. سامنے اگر آپ کو دکھاؤں نا جہاں پہ وہ ہوا ہے تو یار یہ چھوٹی سی جگہ ہے. یہ دیکھیں سامنے آپ کو نظر آ رہی ہوگی, میں آپ کو قریب سے اگر دکھاؤں جہاں سے یہ جو اپنا بڑا پتھر نظر آ رہا ہے, ایک اس سے 3-4 پتھر اوپر ہیں. یہ سامنے والی یہاں سے اتنی بڑی لینڈ سلائڈ اٹھی ہے اور سارا بحال جو ہے نا وہ کام خراب کر دیے. باقی یہ سوچ کا مقام ہے, سامنے سرین ہوٹل ہے اور یہ سامنے سوچ اس طرف ہے جہاں سے اسپٹ ویلی کا راستہ نکلتا ہے. باقی الحمدللہ بہترین ہے, جانی مالی نقصان کوئی نہیں ہوا, تو یہ بھی اللہ کا بڑا کرم ہے. جی دوستو, آپ نے ایگزیکٹلی آج کی اپڈیٹ آپ نے دیکھ لی کہ اس وقت وہاں پر کیا حالات چل رہے ہیں. اس وقت ناران سے سوچ کے مقام تک کا جو موسم ہے, وہاں کے صورتحال ہے, وہ ساری آپ کے سامنے شیئر کر رہے ہیں. اب یہ اس لینڈ سلائڈ سے ناران تک اخلاق خان سواتی صاحب جا رہے ہیں اور آپ کو روڈ کی صورتحال بھی بتائیں گے. اس وقت بارش نہیں ہو رہی ہے, موسم بنا ہوا ہے لیکن بارش نہیں ہے. یہ سرین ریزورٹ کے سامنے سے گزر رہے ہیں. کل یہاں سرین ریزورٹ کے اوپر بھی یہاں کی جو ایڈمنسٹریشن ہے اس نے جو سیاح حضرات ٹریفک میں کچھ دیر کے لیے رکتے تھے ان کے لیے چائے پانی کا بندوبست بھی کیا ہوا تھا. تو لوگ اور ہوٹل ایسوسی ایشن سارے کوآپریٹ کر رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. باقی ایک بریکنگ نیوز بھی دے دیتے ہیں آپ کو کہ کاغان پل کے حوالے سے ہم نے اپڈیٹ کی تھی کہ وہاں پر پانی کے بہاؤ اور کٹاؤ اور وہاں پر نالے میں طغیانی کی وجہ سے جو فلڈ آیا تھا تو اس کا ایک پشتا جو ہے وہ نیچے سے خالی ہو گیا تھا, جس کو آج ری فل کر دیا گیا. اس کی ویڈیو میرے پاس آ گئی ہے, میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. تو اب یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ کاغان پل کو کوئی خطرہ نہیں ہے, چہ جائے کہ کوئی بہت ہی ہیوی قسم کا فلڈ نہیں آ جاتا. باقی میرا رب قادر کریم ہے, کب کہاں کیا ہونا ہے اس کے بارے میں نہ میرے پاس کوئی اختیار ہے, نہ کسی ادارے کے پاس کوئی اختیار ہے, نہ کسی ہوٹل ایسوسی ایشن والے کو, نہ ٹورسٹ کو. باقی زندگی جو سی ہے, جان جو سی آنی جانی ہے, احتیاط لازم و ملزوم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. احتیاطی تدابیر ان سچویشن میں کیا ہونی چاہیے. حکومت نے آنے پہ پابندی نہیں لگائی ہے, کسی ٹورسٹ کو آنے پہ منع نہیں کیا ہے, صرف یہ کہا ہے احتیاط کریں. اور احتیاط یہ ہے کہ بارش کی صورت میں سفر کو محدود کر دیں, رک جائیں, ٹھہر جائیں, جہاں ہیں وہیں رہنے, ضد نہ کریں. سلپنگ کی وجہ سے یا کسی لینڈ سلائڈ کی وجہ سے کسی پریشانی کا سبب بنے تو اس سے بہتر ہے کہ جہاں موجود ہیں وہیں پہ قیام کریں اور اس موسم کو انجوائے کریں. بس ناران پہنچ گئے تو ناران میں ہی رہیں, اور اگر بٹا کنڈی میں ہے تو بٹا کنڈی میں رہیں, تو اس کو موسم کو انجوائے کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی ہے جو کہ بڑی ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ رات کا سفر بالکل بھی نہ کریں. جب شہزادے لوگ آتے ہیں پھر رات کو نکلتے ہیں تو رات کو ادراک ہی نہیں ہوتا کہ آگے کیا ہو رہا ہے. رات کو لوگ نہیں ہوتے اتنے زیادہ, تو آگے ججمنٹ نہیں ہو پاتی ہے. مثلا دن کے وقت ہو تو سیٹیوں کی آواز سے بھی بندہ کہہ دیتا ہے کہ اگلے بندے متنبع کر دیتے ہیں کہ رک جاؤ یار, آگے کوئی خطرہ ہے. تو یہ رات کا سفر کرنے سے گریز کریں. باقی آپ کے سامنے سارے حالات ہیں. ناران تک کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے, بازار تک کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ بآسانی آ سکتے ہیں. اور رش بھی قدرے کم ہو چکا ہے اب, اور لیکن پھر بھی بڑی تعداد میں ٹورسٹ انجاز کرتو جا بھی رہے ہیں, آ بھی رہے ہیں. بابوسرا ٹاپ بھی اوپن ہے, باقی روڈز بھی ساری جو سی ہیں وہ اوپن ہے. اب تک اتنی تھا, مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ آباد, پاکستان پائندہ آباد. جیتے رہے, خوش رہے, آباد رہے. اپنی دعا میں یاد رکھے گا. اخلاق خان سواتی صاحب کا نمبر موجود ہے, ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں اور لیٹسٹ اپڈیٹ لے سکتے ہیں.